समझदार इंसान दूसरों की गलतियों से सीखता है और हम दूसरों की गलतियां संभाल कर रखते हैं ताकि बावक्त ज़रूरत अपनी गलतियों के दिफा के लिए इस्तेमाल कर सकें। मांगने वालों की लोग मदद तो करते हैं मगर पसंद नहीं करते। पसंदीदगी हमेशा खुददारी को मिलती है। अफसोस की बात है कि हम इस मुआशरे से हैं जिसमें मोबाइल फोन खोने का अफसोस नमाज के खो जाने से ज्यादा होता है। मुनाफिक जब किसी को गिराना चाहता है तो उसको धक्का नहीं बल्कि सहारा देता है। हर कोई मारने के लिए पत्थर नहीं उठाता। कुछ लोग ये काम लहजों से भी कर लेते हैं। हराम की कमाई अगरचे शक्ल नहीं बिगाड़ती लेकिन नस्लें जरूर बिगाड़ देती हैं। बात तो सिर्फ चाहत और एहसास की होती है, वरना दोस्त और दुश्मन एक ही हर्फ से शुरू होते हैं। वो तमाम लोग जो गिरने के बाद खड़े हो गए, उन्होंने अपने पांव नहीं बदले, ख्यालात बदले थे। भरी हुई जेब आपको कई गलत रास्तों पर ले जा सकती है, लेकिन खाली जेब आपको जिंदगी के मानी समझा देती है। इंसान सब कुछ कॉपी कर सकता है मगर किस्मत और नसीब को कॉपी नहीं कर सकता। रब ने हर इंसान को इस इख्तियार से नवाजा है कि वो खुद चाहे तो खुद को बदलकर अपनी जिंदगी को बदल सकता है। पिंजरे में कैद किया हुआ परिंदा आपकी मिल्कियत हो सकता है लेकिन आपका अपना नहीं हो सकता। आपका अपना वही है जो आजाद फिजाओं में उड़ान भरे और आके आपकी हथेली पे बैठ जाए। कभी हालात को अपने मुताबिक ढाल लें और कभी कभी हालात के मुताबिक ढल जाया करें। ये जिंदगी गुजारने का बेहतरीन उसूल है। खुशियां अगर पैसों से हासिल होती तो यकीन करें कभी कोई गरीब का बच्चा खुश ना होता। अच्छा इंसान मतलबी नहीं होता, बस दूर हो जाता है उन लोगों से जिन्हें उसकी कदर नहीं होती। पैसे और वक्त के दरमियान सबसे बड़ा फर्क यह है कि आप हमेशा जानते हैं कि आपके पास कितना पैसा है, लेकिन आप कभी नहीं जानते कि आपके पास कितना वक्त है। हमेशा मुखलिस रहें। आपकी मौजूदगी वक्ती हो सकती है मगर किरदार और रवैये दायमी असरात छोड़ जाते हैं। जिस तरह रोशनी और अंधेरा एक साथ जमा नहीं हो सकते, उसी तरह दावत और अदावत भी एक साथ जमा नहीं हो सकते। कभी कभी ठोकरें अच्छी होती हैं। एक तो रास्ते की रुकावटों का पता लग जाता है और सबसे बढ़कर संभालने वाले हाथों का पता चल जाता है। मोहब्बतों में ली गई झूठी कस्मों के बड़े नाकाबिले बर्दाश्त कफारे अदा करने पड़ते हैं। तकरीरें हमेशा कम अक्ल लोगों को मुतासिर करती हैं। ज़हीन लोग अमल और किरदार से मुतासिर होते हैं, दावों को नहीं नताइज को अहमियत देते हैं। आपकी एक मुस्कुराहट से दुनिया में और बहुत सी मुस्कुराहटें फैल सकती हैं। यकीन कीजिए ये दुनिया की पहली वबा है जिसके फैलने से कोई नुकसान नहीं होता। अगर इंसान बड़े गुनाह करना छोड़ दे तो उसकी छोटी छोटी बुरी आदतें अल्लाह खुद छुड़वा देता है। जिस्म 100 बार जले तब भी वही मट्टी है, रूह एक बार जले तो वो कंदन हो जाती है। अगर तुम सूरज की तरह चमकना चाहते हो तो पहले सूरज की तरह जलना सीखो। इंसान जितना ज्यादा अंधेरों को झेलता है उसे इतना ही बड़ा सूरज नसीब होता है। कुछ लोगों की हरकतें देखकर ऐसे लगता है जैसे शैतान इन्हें छुट्टियों का काम देकर गया है। अगर आप मेहनत करने में शर्माते हैं तो कामयाबी आपके पास आने से शर्माएगी। अगर लोग आपसे दूरी इख्तियार कर रहे हैं तो इन्हें करने दीजिए, क्योंकि आपकी तकदीर, किस्मत, वक्त और जिंदगी की दौड़ किसी के छोड़ जाने के मोहताज नहीं है। जिंदगी तब तक आसान है जब तक हम नादान हैं। ये दुनिया कितनी अजीब हो गई है, यहां झूठ से नहीं सच बोलने से रिश्ते टूट जाते हैं। कामयाबी और नाकामी के बारे में तब तक मुकम्मल यकीन नहीं करना चाहिए जब तक वो मिल ना जाए। एतबार की किल्लत और शक की ज्यादती
رشتوں کی خوبصورتی کو ختم کر دیتی ہے۔ نماز بوجھ نہیں بلکہ تمہاری بوجھ کو ہلکا کرنے کا ذریعہ ہے۔ گناہ دکھائی نہیں دیتے پر ان کا وزن دماغ کو بوجھل کر دیتا ہے۔ مرنے کے بعد کی جانے والی قدر اور دل دکھانے کے بعد مانگی جانے والی معافی کا کوئی مطلب نہیں ہوتا۔ دل ایک پیالہ ہے، اگر اس کو رحم، شفقت اور محبت سے نہ بھرا جائے تو یہ حسد، بغض اور تکبر سے بھر جاتا ہے۔ محبت مکمل ملنے کا نہیں بلکہ محبت مکمل ہونے کا نام ہے۔ عورت کو عزت دینا اسے خوبصورت کہنے سے زیادہ بہتر ہے۔ چہرے کی چمک اور محلوں کی اونچائی پر مت جانا۔ جس گھر میں ماں باپ اور بچے ہنستے نظر آئیں تو سمجھ جانا کہ وہ گھر امیروں کا ہے۔ انسان کتنا بھی بڑا ہو جائے، اپنی پسند کے لوگوں کے لیے جذبات بچوں جیسے ہی رکھتا ہے۔ والدین دنیا میں سب سے بڑی نعمت ہیں۔ ماں نہ ہو تو دل کو دلاسا دینے والا کوئی نہیں ہوتا۔ اگر باپ نہ ہو تو زندگی کی دوڑ میں اچھا مشورہ دینے والا کوئی نہیں ہوتا۔ جس دن تم بیٹی کے باپ بن جاؤ گے تب تمہیں وہ مال نہیں مان نظر آئے گی۔ خواہش تھی جلد جوان ہونے کی، معلوم نہ تھا خوشیاں صرف بچپن کی مہمان ہوتی ہیں۔ بستر پر لانا ہو تو کوئی ذات نہیں پوچھتا، نکاح میں لانا ہو تو سب کو حسب نسب یاد آ جاتے ہیں۔ زندگی کی بس ایک ہی خواہش ہے کہ میرا رب راضی رہے، دنیا تو ویسے بھی کسی کی نہیں۔ سب سے خوبصورت کام جو آپ کر سکتے ہیں وہ کسی کے ماضی کو سامنے لانا ہے جبکہ وہ بدل گیا ہو۔ اپنے تمام مشکلوں کو ایک کاغذ پر لکھیں اور اسے کوڑے دان میں پھینک دیں، اس سے آپ کا بوجھ ہلکا ہو جائے گا۔ غربت آنے کے 14 اسباب: قرآن نہ پڑھنا، پانی بغیر ڈھکے رکھنا، مہمان آنے پر برا ماننا، برے خیالات سوچنا، اولاد کو گالی دینا، اندھیرے میں کھانا کھانا، مکڑی کے جالے نہ اتارنا، سوالی کو خالی ہاتھ لوٹانا، گھر میں گندگی رکھنا، گھڑے سے منہ لگا کر پانی پینا، بستر پر کھانا کھانا۔ سورج کے نکلنے کے بعد سونا، ٹوٹے ہوئے برتنوں میں کھانا کھانا اور کھانے کے برتن گندے رکھنا، ناراضگی میں فیصلے اور خوشی میں وعدے کرنے سے پرہیز کریں۔ ایک آدمی جس کے پاس ہنر ہے وہ کبھی آگے نہیں جا سکتا جب تک اس کے پاس یہ 2 چیزیں نہ ہوں: شکر اور اس کام کی صفائی۔ لوگ آپ کے اندر آپ کا دکھ تلاش نہیں کرتے بلکہ انہیں اس تماشے کی تلاش ہوتی ہے جو آپ کے ساتھ ہوا ہوتا ہے۔ کسی بھی انسان کی اصلیت اور کم ظرفی کا اندازہ اس کی ان 3 چیزوں سے لگایا جا سکتا ہے۔ مشکل وقت میں رویہ: جب حالات خراب ہوں، انسان کا رویہ ظاہر کرتا ہے کہ وہ کتنا صابر اور سمجھدار ہے یا کتنا خود غرض اور کم ظرف۔ طاقت ملنے پر برتاؤ: اگر طاقت اور اختیار ملتے ہی وہ دوسروں کو نیچے دکھانے لگے تو اس کی کم ظرفی واضح ہو جاتی ہے۔ دوسروں کی کامیابی پر رد عمل: کسی کی خوشی یا کامیابی پر حسد یا خوشی کا اظہار کرنا اس کے دل کی گہرائیوں کا عکس ہوتا ہے۔ پہلے شرم کی وجہ سے پردہ کیا جاتا تھا اور اب پردہ کرتے ہوئے شرم آتی ہے۔ دنیا کی خواہشات سمندر کے پانی کی طرح ہے، جتنا زیادہ پیو گے اتنی پیاس بڑھے گی۔ دکھ میں کبھی پچھتاوے کے آنسو نہ بہاؤ، کیونکہ تم بہت خوش نصیب ہو جسے اللہ نے آزمائش کی قابل سمجھا۔ رونے سے مت ڈرو، یہ آپ کے دماغ کو دکھ بھرے خیالات سے آزاد کرے گا۔ وقت، محبت اور تعلق خریدا نہیں جا سکتا، پھر چاہے بندہ کتنا ہی امیر کیوں نہ ہو، لیکن ان کے کھو جانے کے بعد ان کی قدر و قیمت کا احساس ضرور ہوتا ہے۔